अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। नाज़रीन, जाफर एक्सप्रेस हमले में मुलव्विस दहशतगर्दों के खिलाफ गुज़िश्ता रोज़ किए जाने वाले क्लियरेंस ऑपरेशन में पाक फौज के जवानों ने कामयाबी हासिल करते हुए तमाम यरगमालियों को बाहिफाजत बाजियाब करवाने के साथ तमाम दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुँचा दिया। ऑपरेशन से मुतालिक ISPR की प्रेस रिलीज के मुताबिक दौरान ऑपरेशन 21 मासूम शहरियों समेत 4 FC के जवान दहशतगर्दों की फायरिंग से शहीद हो गए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से कार्रवाई करते हुए 33 दहशतगर्दों को उनके अंजाम तक पहुँचाया गया। ISPR का अपनी प्रेस रिलीज में मजीद कहना है कि मगवियों को मरहलावार बाजियाब करवाया गया है। दहशतगर्द मुसाफिरों को बतौर इंसानी ढाल इस्तेमाल कर रहे थे। ISPR का मजीद कहना है कि दहशतगर्दों को किसी सूरत अपने कदम जमाने नहीं देंगे। दहशतगर्दों ने मासूम शहरियों पर हमला करके गेम के रूल्स को तब्दील कर दिया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की जानिब से दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन करके मगवियों को बाहिफाजत बाजियाब करवाने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन पेश किया है। बलूचिस्तान असेंबली में खिताब करते हुए वज़ीर आला बलूचिस्तान का कहना था कि रियासत पाकिस्तान बलूचिस्तान की खातिर बातचीत के लिए तैयार है। उनका मजीद कहना था कि फ्लोर ऑफ द हाउस और इन कैमरा ब्रीफिंग्स में कई बार इस बात को कह चुका हूं कि दहशतगर्दों से मुज़ाकरात के लिए लीड करें, लेकिन कोई आगे ही नहीं आता क्योंकि दहशतगर्द मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद एक तरफ वज़ीर आला बलूचिस्तान का दहशतगर्दों को मुज़ाकरात की दावत देना, तो दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल मालिक का कहना कि माजी में मुझे बातचीत के लिए भेजा गया था, मैंने 3-4 ग्रुपों से मुज़ाकरात भी किए जो कि कामयाब हो गए थे, लेकिन बाद में मुझे कहा गया कि हम इन मुज़ाकरात को नहीं मानते। अगर ऐसा ही रवैया इख्तियार करना था तो फिर मुझे क्यों भेजा गया। मुज़ाकरात के हवाले से उनका मजीद कहना था कि अब मेरी या अख्तर मिंगल की कोई हैसियत नहीं है कि हम जाकर मुज़ाकरात करें, क्योंकि हम बाइख्तियार नहीं बल्कि उतने ही बेख्तियार हैं जितनी ये सूबाई हुकूमत। वज़ीर आला सरफराज अली बुगटी की जानिब से अलहदगी पसंदों को मुज़ाकरात की दावत देना देर आए दुरुस्त आयत के मुतरादिफ है, लेकिन यह सवाल है कि क्या अब मुज़ाकरात को कौन जाकर करेगा उनसे, जबकि पहले होने वाले मुज़ाकरात का नतीजा हम सबके सामने है। इन्हीं सभी इशूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में यहाँ पर मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका। आपके वक्त के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रज़ा हारून साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया आपका भी आपके वक्त के लिए। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा अली गौहर बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया आपका भी आपके वक्त के लिए। सबको पता है एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन गो के हमने उससे डील कर लिया, लेकिन जाहिर है एक नेशनल क्राइसिस था जिसको हमने फेस किया है, जो पिछले गुज़िश्ता कुछ 1-2 दिन गुजरे हैं उसके अंदर। तो उसी के हवाले से मैं गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। अली गौहर बलोच साहब, एक लॉन्ग स्टैंडिंग इशू है। प्राइम मिनिस्टर जो है वो आज क्वेटा के एक रोज़ा दौरे पर हैं, बलूचिस्तान के एक रोज़ा दौरे पर हैं। कल जो है वो चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान ने, बल्कि सुबह भी उन्होंने बात करते हुए ये कहा जी कि हम जो है मुज़ाकरात के लिए रियासत पाकिस्तान बलूचिस्तान के लिए मुज़ाकरात करने को भी तैयार है। मैं अंडरस्टैंड सर ये करना चाह रही हूँ कि ये एक लॉन्ग स्टैंडिंग इशू है, ये कोई आज का मामला तो है नहीं। हम क्यों वेट करते हैं कि कोई इस तरह का इस स्केल का बड़ा क्राइसिस हो फिर हम कहें जी कि हम मुज़ाकरात भी करेंगे, हम इस चीज़ को देखेंगे भी, क्योंकि ये वही चीफ मिनिस्टर हैं बलूचिस्तान के जो कि कुछ एक हफ्ता पहले की बात है वो तो मसले को एक्नॉलेज करने को ही तैयार नहीं थे। वो कहते बलूचिस्तान में सब ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि जब कोई वाक़या पेश आता है तो उस वक्त बज़ाहिर महसूस होता है कि जो इदारे हैं और मामलात जो हैं वो हरकत में आए हैं और उसके बाद शायद उतनी संजीदगी से नहीं लिया जाता। मैं समझता हूँ कि जो हमारा बलूचिस्तान का मसला है वो हमने हमेशा ही संजीदगी से लिया है, और ख़ास तौर पर जो हमारा बदतरीन दुश्मन है वो अरसा दराज से उसकी नज़रें जो हैं वो बलूचिस्तान पर हैं। ख़ास तौर पर जब वहाँ पर सोने और तांबे के और दीगर जो हमारे ऐसे ख़जाने जो कुदरत के हैं जो ज़ेरे ज़मीन हैं उनकी दरियाफ्त हुई है, तो हमारा दुश्मन जो है जो नहीं चाहता कि पाकिस्तान अपने पाँव पे खड़ा हो, पाकिस्तान तरक्की करे, तो उसके घिनौने अज़ाइम जो हैं वो ज़्यादा खुलकर सामने आ गए। हाँ, ये ज़रूर है कि नेशनल एक्शन प्रोग्राम बना और उसके ऊपर ऑल पार्टीज मतलब है कि एक कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें कुछ फैसले किए गए। उन फैसलों पर अब भी मैं समझता हूँ कि मनोअन जो है वो अमल नहीं होता। ख़ास तौर पर वो उस वक्त भी डिस्टर्ब हुआ जब PTI की गवर्नमेंट के अंदर जो है वो उस वक्त जनरल फैज ने और बानी PTI ने एक मंसूबा बनाया और बहुत सारे दहशतगर्दों को रिहा किया और आबाद कर दिया। मैं समझता हूँ कि आज खास तौर पर जो मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की एक लहर है ये उसके बाद तेज हुई है। आप अगर कहें कि मामलात कंट्रोल नहीं हो सकते, कंट्रोल बिल्कुल हो सकते हैं। अगर दीगर ममालिक के अंदर इस तरह की इस लेवल की दहशतगर्दी नहीं होती तो हमारे अंदर भी नहीं होनी चाहिए। अफगानिस्तान के अंदर जो मतलब खास तौर पर हमारे मुखालिफ लॉबीज की तरफ से जो ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, जो अड्डे हैं खास तौर पर, और हमारा एक पड़ोसी मुल्क जो है वो अक्सर हमारे मुल्क के अंदर कोई ना कोई
اس قسم کی واردات کرنے میں ہر وقت پیش جی جی اس کے بھی تانے بانے بتایا یہی جا رہا ہے کہ وہاں سے مل رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے. لیکن آپ جی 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 لیکن میں یہ ایک ضرور عرض کروں گا کہ جب یہ واقعہ افسوسناک پیش آیا اور اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر ایک دفعہ پھر دیکھنے میں آیا کہ کچھ جتھے جو ہیں وہ جس کو ہم ڈیجیٹل دہشت گردی کہتے ہیں، پھر وہ اکٹھے ہوئے ہیں، پھر انہوں نے پاکستان کی ریاست کے خلاف تنقید کرنا شروع کی، پھر وہ ٹرولنگ کرنا شروع کی، پھر ان کا بیانیہ جو تھا وہی انڈیا کے ساتھ ملتا ہوا نظر آ رہا تھا اور دیگر ہمارے مخالف جو لابیز ہیں ان کے ساتھ ملتا ہوا نظر آ رہا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں قابل افسوس ہیں. سر میں اس پہ بات کرتی ہوں. ابھی ویسے سیکھنا چاہیے. آج ہی پریس کانفرنس بھی کی ہے. پاکستان ہے تو ہم ہیں. یہ کہنا کہ خان نہیں تو پاکستان نہیں، یہ غلط ہے. اچھا چلیں میں مجھے اجازت دیجیے گا کیونکہ یہ جو آپ سوشل میڈیا والا پوائنٹ ریز کر رہے ہیں نا، اس کے اوپر تو آج انہوں نے پریس کانفرنس کر کے اس کی وضاحت بھی کی. میں مزید بھی علی صاحب موجود ہے، علی بخاری صاحب ان سے پوچھتی ہوں. لیکن سر مجھے ویسے کل سے علی صاحب ہے افسوس کہہ لیجئے، کیا لفظ استعمال کروں کہ اتنی بڑی نیشنل ٹریجڈی اور کرائسس، لیکن ہم پھر بھی سیاست ہی کر رہے تھے. پی ٹی آئی نے یہ کر دیا، آپ لوگوں کی طرف سے ان کے اوپر الزام تراشی، وہ دونوں ٹو وے ٹریفک ہے جو چل رہی ہے کانسٹنٹلی. اس کرائسس کی طرف توجہ نہیں ہے. اور اب یہ الزام لگ رہا ہے جو علی گوہر صاحب نے کہا ہے، خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا ہے. انہوں نے کہا کہ جو پی ٹی آئی کے ایسوسیٹڈ یا افیلیٹڈ سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ خوشی کی شادیانے بجا رہے ہیں اور ہماری آرمڈ فورسز کو بلیم کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بہت شکریہ یاسمین آپ کا. دیکھیں یاسمین، دو تین چیزیں بڑی کیٹیگریکلی کلیئر اور ہمارا پارٹی بھی اس پہ بالکل کلیئر ہے. ابھی ہم نے آپ سے پروگرام سے پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب اور ہم نے پریس کانفرنس بھی کی، اس کی پورا پارٹی کا سارا لایا عمل اور ان کی ہماری ساری جو گفتگو تھی وہ اسی پوائنٹ کے اوپر سنگل ایجنڈا پوائنٹ تھا. انفیکٹ دیکھیں یہ ایک نیشنل ٹریجڈی ہے. اس کو جو یہ کہتا ہے کہ یہ نیشنل ٹریجڈی نہیں ہے وہ بالکل غلط کہتا ہے. اتنے لوگ لقمہ اجل بن گئے، شہادتیں ہوئیں، اور اس کے اندر میں بڑا حیران ہوں اور بہت افسوس سے بات کر رہا ہوں میں کہ میں نے آج آپ نے دیکھا کل ٹائم نہیں دیا گیا اپوزیشن لیڈر کو جو اس کے اوپر بات کر رہے تھے اسمبلی کے اندر. بہت افسوس والی بات ہے. اور آج میں نے اسپیچ سنی، میں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی اسپیچ سنی، آدھی تو انہوں نے ہمارے اوپر کر دی اسپیچ. جی بالکل آدھے سے بھی زیادہ ٹائم. بڑا افسوس کی بات ہے. اس کے بعد میں نے خواجہ آصف صاحب کی اسپیچ کبھی ہم سنتے نہیں ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ بولیں گے کیا. بٹ ایون اینڈ ادروائز میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ شاید سینئر پولیٹیشین ہے میں بھی وہ اس سائڈ بات کریں. لیکن بات الٹیمیٹلی کہاں آئی؟ پی ٹی آئی پہ. یار پی ٹی آئی تو چاروں صوبوں کی، گلگت بلتستان کی، کشمیر کے جے کے کی ایک پارٹی ہے. ہمارا تو ہر جگہ اسٹرینتھ موجود ہے، ہماری وہاں پر پارٹی کی مقبولیت موجود ہے، ریپرزنٹیشن موجود ہے. ہم تو پاکستان کی اکائی ہیں، اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں. اور آج آپ نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہم آل پارٹی کانفرنس بلائیں گے. جی اور آپ نے آج دیکھا کہ عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے بلوچستان کی دونوں بڑی پارٹیوں کے جو سربراہ تھے وہ وہاں پر گئے بھی ہوئے ہیں. ہم تو سیریس ہیں، ہم تو سیریسنس شو کرتے ہیں. لیکن ان کو ابھی بھی اور کوئی بات نہیں ہے. سوشل میڈیا پر ایک احرام تو ہے. میں سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی پرو پی ٹی آئی اکاؤنٹس کی طرف سے سوشل میڈیا پہ بھی آتا ہوں. سوشل میڈیا سے پہلے میں ایک چیز عرض کروں کہ انتہائی افسوس کی بات ہے، اتنا بڑا سانحہ ہو گیا اور یہ اٹس اے فیلئر آن دا پارٹ آف دا گورنمنٹ. اگر آپ پروونشل گورنمنٹ کہیں اس کے پارٹ پہ بھی فیلئر ہے، اگر یہ فیڈرل گورنمنٹ کہیں تو اس کے پارٹ پہ بھی فیلئر ہے. اور اگر میں انتہائی ادب کے ساتھ یہ کہہ دوں کہ یار ہماری اگر انویسٹیگیشن یا انفیکٹ انویسٹیگیشن انٹیلیجنس ایجنسیز کو اتنے بڑے واقعہ کا نہیں پتہ چلا تو ان کے پارٹ پہ بھی تو کچھ وزن آتا ہے. اور جو وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی سٹیپ ڈاؤن ہونا چاہیے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. دیکھیں اتنا بڑا سانحہ ہوا. انٹیلیجنس ایجنسی دنیا کی ہماری نمبر انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ان کا یہی کام ہے، یہی ان کی پریورٹی ہے، یہی کانسٹیٹیوشن کہتا ہے، یہی ہمارا لا کہتا ہے. لیکن مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس چیز کے اوپر تو بات ہی نہیں کی. اب سوشل میڈیا پہ آتا ہوں، دیکھیں لاکھوں ہزاروں لاکھوں اکاؤنٹس ہیں لوگوں کے. آپ کسی کو نہیں منع کر سکتے. آپ یہ بتائیں گے جو آفیشیل اکاؤنٹ آپ کا جو ہے اس کے اندر سے کوئی چیز آئی؟ بالکل بھی نہیں آئی. سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج ایز جنرل سیکرٹری آف دی پارٹی اس کو کنڈیم کیا. انہوں نے اپنا ٹویٹ پڑھ کے بتایا کہ میں نے سب سے پہلے کیا لکھا اس کے اوپر. پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے جو ٹویٹ آیا تھا اس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کے اوپر خاصی تنقید کی ہے. دیکھیں تنقید کرنا ہے سم تھنگ ایلس. اب بات یہ ہے کہ ہم پہ بھی تو تنقید کر رہے ہیں. یار بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو اکاؤنٹس فیک ہیں ان کے ہم سے رسپانسیبل تو نہیں ہیں. ان کی رسپانسبلٹی کوئی ایکس وائی زیڈ بنا کے بیٹھ جاتا ہے اور کہہ دیتا ہے یہ ہو رہا ہے، اس کے ہم رسپانسبل نہیں ہیں. ہم رسپانسبل ہوں گے ان کی حد تک جو ہمارے آفیشیل اکاؤنٹس ہوں گے، یا ہمارا جنرل سیکرٹری کر رہا ہے یا ہمارا چیئرمین کر رہا ہے تو اس کے بارے میں تو آپ کچھ کہہ سکتے ہیں. تو آپ کنڈیم کر رہے ہیں اس کو اور آپ سیریس ہیں، آپ کہہ رہے ہیں آپ لوگ اے پی سی بھی بلا رہے ہیں. ہم تو بہت زیادہ سیریس ہیں. ایک بہت بڑا سانحہ ہے پورے ملک. آپ نے ایک قسم کا میں کہتا ہوں کہ یہ جو آرمی پبلک اسکول کے بعد اس طرح کا سانحہ ہوا، کوئی یہ مووی نہیں دیکھ رہے آپ کی، ایک مووی کا ٹریلر چل رہا، ٹرین رک گئی. بلاول صاحب نے یہ کہا ہے کہ اس طرح اس ٹائم کی جو یونٹی نظر
नजर आई थी उसी को दोबारा लेके आने की जरूरत है? देखें उसके लिए भी आपको हालात पैदा करने पड़ते हैं, लोगों की ओरिजिनल रिप्रेजेंटेशन आएगी और वो और आपकी अस्करी, देखिए अगर आप कहें ना यास्मीन के ये खाली अस्करी तरीके से ही इसको हम सोल्यूशन की तरफ जा सकते हैं, तो हमने वो देख लिया जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1971 में के बाद जो है सबसे पहले बलूचिस्तान के ऊपर जो है वो अटैक्स हुए और एक फोर्सेस घुसाई गई और वहां पर किया गया, नहीं नतीजा निकला ना। उसके बाद लड़ते लड़ते पहले मुशर्रफ का दौर आ गया, नहीं नतीजा निकला। मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है आपका, पॉलिटिकल सोल्यूशन दोनों बैठेंगे तो कंसेंसस डेवलप होंगे, की भी कोशिश की गई ना सर माजी में, लेकिन पॉलिटिकल तब होंगी ना यशवीन जो पिछले 70 सालों में आप कहें कि वहां पर आपने फेयर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराए, मैं पॉलिटिकल सोल्यूशन में बात करती हूं तो कौन करेगा? हमें तो कल से यही पता चल रहा है, देखने में यही आ रहा है कि इंटेंट की कमी रही है माजी के अंदर ही पॉलिटिकल सोल्यूशन को लेकर। रज़ा हारून साहब, सर क्यों ऑब्सेशन है इमरान खान से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से? बिलावल भुट्टो साहब की तकरीर आज मैंने भी सुनी, बहुत ज़्यादा बेहतर गुफ्तगू वो करते हैं, नॉर्मली बड़ी मैच्योर गुफ्तगू करते हैं, वो कर सकते थे इस इशू के ऊपर भी, लेकिन उनके आसाब पर भी लगा कि कैदी 804 ही सवार थे। वो मुसलसल ये कहते रहे कि ये लोग चाहते हैं कि सिर्फ कैदी 804 जो है रिहा हो जाए, इनको मुल्क की और किसी चीज़ की फिक्र नहीं है। ये क्यों आप लोग इस इशू पर पॉलिटिक्स क्यों सर? नहीं, मेरे ख्याल में फिर ना तो आपने ना मुझे नहीं लगता कि अली भाई जो है वो आज संगी में थे कि आपने बिलावल भुट्टो साहब की जो स्पीच थी वो सुनी। उसका पहला हिस्सा बहुत अहम था, बलूचिस्तान के ऊपर था, कंसेंसस डेवलप करने पे था, नेशनल प्लान पे था, यहाँ तक था कि जब नवाज शरीफ के वक्त सब मिलकर एक्शन प्लान बना सकते हैं तो शहबाज शरीफ की क़यादत नहीं बन सकता है। उन्होंने खुल के दहशतगर्दी की मजम्मत की, उन्होंने बलूचिस्तान के वज़ीर आला की बात की, बहुत सारी बातें की। क्योंकि ये इजलास जॉइंट पार्लियामेंट का इजलास सदर की तकरीर के हवाले से होता है, सदर के खिताब के हवाले से, उन्होंने अपने खिताब का दूसरा हिस्सा प्रेसिडेंशियल स्पीच, उसमें बयान किए गए चीते नुकात और उस दौरान जो हंगामा आ रही हुई पीटीआई की उसको इशारा करते हुए उन्होंने बताया कि जब ये बात हो रही थी मईशत पे तो वहां से आवाज आ रही थी कहती 804 को निकालो। तो दो हिस्से हैं ना, आप ये कैसे कह सकती है कि उन्होंने ये उससे बात नहीं की? शुरू बलूचिस्तान से किया है उन्होंने। सर बात पता है क्या है, मैं आपको बताती हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक्टिंग स्पीकर थे कल भी और आज भी। कल भी ये बाद में ये कहा गया जी कि मौका तो दिया उमर अयूब साहब को बात करने का, लेकिन सर कुछ चीज़ों की सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा होती है। जब जिस वक्त इजलास शुरू हुआ था और अपोजिशन लीडर ने कहा था सर उसी वक्त बात करने दी जानी चाहिए थी ना। ऑप्टिक्स तो ये आया कि हुकूमत के लिए या ईवान के लिए ये मामला इतना सेंसिटिव नहीं है कि बाद में थोड़ी देर बाद डील कर लेंगे, ऐसा इंप्रेशन आया। क्या मतलब, मैं आपको बताता हूँ ना, मैंने आपकी बात सुन ली है, मैंने सब कुछ सुन लिया। देखें, एक टेररिज्म का वाकया चल रहा है, आप सबसे पहले तो ये बात तय कर लें नेशनल स्टेज के ऊपर कि दहशतगर्दी होती है, उसकी हर हाल में मजम्मत होगी, उसकी ना सफाई पेश करनी चाहिए, ना उससे साथ मिलाकर अपना कोई नैरेटिव पॉलिटिकल सियासी बयानी को उसके साथ मिला के बयान भी करना चाहिए। ये आप क्या कर रहे होते हैं? आपसे मुराद आप नहीं, जो लोग ये कर रहे होते हैं वो बुनियादी तौर पर दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहे होते हैं, उनको ग्लोरीफाई कर रहे होते हैं। दहशतगर्द जब हमारे मुल्क में कार्रवाई करता है तो बड़ा खुश होता होगा कि यार चलो एक जानिब से तो कम से कम हमने तफरका शिर्क जो है इनके दरमियान खला पैदा कर रखा है ना। तो हमें सबसे पहले तो यूनिटी फोर्स करनी है, अपनी यूनिटी को इन्फोर्स करना है। बाकी तमाम इशूज अपने इख्तिलाफात भी रखते हैं, सियासी तौर पे बयानी भी रखते हैं, उनको थोड़ी देर के लिए पीछे रख सकते हैं ना। यहाँ उन्होंने बिलावल साहब ने फिर मिसाल दी, एपीएस की मिसाल दी, इसी हवाले से तो गुफ्तगू फरमा रहे थे। एपीएस का इतना बड़ा सानिया हुआ तो सब लोग साथ बैठ गए, उन्होंने साथ बैठ के बनाया। दूसरी बात देखें, आपने बिलावल भुट्टो साहब का जिक्र किया, अब मुझे उस पर कहने दें कि जब 2007 में बेनज़ीर भुट्टो शहीद की शहादत हुई थी 27 दिसंबर को, तो उस रात पूरे पाकिस्तान में लोगों के जज्बात क्या थे। जब जरदारी साहब के सामने लोगों ने नारा लगाया पाकिस्तान के खिलाफ, तो जरदारी साहब ने उस वक्त जब बीवी की मैयत बेनज़ीर भुट्टो दो टाइम वज़ीर आज़म की मैयत पर बेटी ने कहा ना पाकिस्तान खपे, पाकिस्तान खपे। लेट मी फिनिश प्लीज, लेट मी फिनिश। उसके बाद बिलावल भुट्टो साहब जो कि यंग थे, जूनियर थे, टीनेज में थे, जब उनको चेयरमैनशिप मिली तो उनका पहला बयान था वालदा शहीद हो चुकी हैं, वो चाहते तो क्या बयान नहीं दे सकते, लेकिन उन्होंने कहा नो डेमोक्रेसी इज द बेस्ट इवेंट। तो हर जगह इतने बड़े बड़े उन्होंने स्टेट्समैनशिप का मुजाहरा किया है। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब ऐसे वक्त आते हैं जब नेशन को यकजा करना होता है तो फिर इंसान ये सेक्रीफाइस देता है। बिल्कुल ठीक है। रज़ा हारून साहब, मुझे आपको इंटरप्ट करना पड़ेगा सर, एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक से वापस आके, क्योंकि अभी आपने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान की बात की है बिलावल भुट्टो साहब ने, मैं अली गौहर बलोच साहब से पूछूंगी कि नेशनल एक्शन प्लान 2 की जो बात है वो कह रहे हैं तो क्यों कंसिडर नहीं किया जा सकता, और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की भी जो अभी अली बुखारी साहब ने बात की, इस पर भी बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ابھی رضا ہارون صاحب نے بھی بتائی دہرائی, بلاول بھٹو صاحب نے بھی سجیسٹ کیا, علی گوہر بلوچ صاحب وہ کہتے ہیں جی کہ اگر نواز شریف صاحب نیشنل ایکشن پلان بنا سکتے ہیں, شہباز شریف صاحب کیوں نہیں بنا سکتے؟ تو تھوڑا سا سر یہ بھی کہ نیشنل ایکشن پلان 1 کے اوپر بھی آج تک تنقید ہوتی ہے کہ پورا امپلیمنٹ ہی نہیں ہوا, لیکن پھر بھی ایک مطالبہ آ رہا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان 2 آپ لوگوں کو بنانا چاہیے اس ٹائم کے اوپر. تھوڑا سا اس پہ کامنٹ کیجیے گا. آل پارٹیز کانفرنس کی بھی جو بات ہے ابھی آپ تنقید کر رہے تھے, علی بخاری صاحب کہتے ہیں وہ تو ہم نے کہا ہے کہ ہم بلائیں گے اس ایشو کے اوپر, ہم سنجیدہ ہیں. دیکھیں نیشنل ایکشن جو پروگرام تھا یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اس پر عمل نہیں ہوا, کافی زیادہ عمل ہوا لیکن کافی اس میں کمزوریاں بھی تھیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جس جس جگہ پر کمزوری ہے, جہاں جہاں سے نیشنل ایکشن جو پروگرام تھا وہ پراپرلی امپلیمنٹ نہیں ہوا, پراپرلی ایگزیکیوٹ نہیں ہوا, ان چیزوں کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. خاص طور پر میں سن رہا تھا ایون کچھ شو کالڈ جن کو آپ کہہ لیں کہ کچھ تجزیہ کار کہہ لیں, کچھ وی لاگرز کہہ لیں, وہ بھی اپنے وی لاگز کے اندر جو الفاظ بول رہے تھے, جو ان کے الفاظ کا چناؤ تھا, اس کا جھکاؤ دہشت گردوں کی طرف سے تھا کہ جیسے وہ بڑے سورما ہیں اور انہوں نے بڑا مارکا مارا ہے اور وہ اپنی ایجنسیز کو غلط طریقے کے ساتھ جو تھے وہ کرٹیسائز کر رہے تھے. تو میرا گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میری آواز آپ تک آ رہی ہے؟ جی جی سر آ رہی ہے. ہاں دیکھیں میرا گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک ایسا سانحہ ہے, چاہے جو دہشت گردی کا جو واقعہ ہو, چاہے وہ 9 مئی کی صورت میں ہو جب پاکستان کے اداروں کو ٹارگٹ کیا جائے, جب پاکستان کے ریڈیو اسٹیشن کو جلایا جائے, یا ایم عالم کے جہاز کو جلایا جائے, جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جتنے بھی اس میں لوگ ملوث ہیں ایسے واقعات میں, سب کو نہ صرف ان کی مذمت کرنی چاہیے بلکہ ریاست کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے ایسی کارروائیاں کرنے والوں کے خلاف. اسی طرح سے جو کچھ کوئٹہ کے حالات ہیں, دیکھیں پاکستان ہے تو ہم سب ہیں, اور اللہ کے فضل و کرم سے بلوچستان جو ہے ہمیں احساس ہے. چلیں تھوڑا سا ڈسکشن کو آگے لے جاتے ہیں. گورنمنٹ کو سر پتہ ہے کہ بلوچستان کے مسائل کیا ہیں, حل تو تب کریں گے نا سر, پہلے ڈائگنوسس ہوگا تو اس کی بیماری کا علاج ہوگا نا. دیکھیں بالکل جو بنیادی طور پر اس وقت سب سے بڑا ایشو ہے وہ دہشت گردی کا ہے. پھر ظاہر ہے کہ وہاں پر جو وہاں کی عوام ہے جو بلوچستان کی ہیں وہ بنیادی سہولتوں سے بھی بعض جگہ پر محروم ہیں. وہ ان چیزوں کا جو فقدان ہے وہ یقینی طور پر دور کرنا چاہیے. جو وہاں کے وسائل ہیں وہ ہم بروئے کار اگر لائیں اور اس کو ہم ریفائن کرنے میں, اور جس طرح سے کہ ہمارے ڈفرینٹ کنٹریز کے ساتھ ایگریمنٹس چل رہے ہیں, اگر ہم وہ خزانہ نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو وہ تو پورے پاکستان کے لیے بہت کافی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ بلوچستان کے عوام کے اور لوگوں کے جو جائز ان کی تکالیف ہیں ان کا ضرور ازالہ ہونا چاہیے, لیکن جو بلوچستان کے نام کے اوپر سیاست کی جاتی ہے, جو بلوچستان کے نام بلوچستان کا ایشو اس وقت خاصا سیریس ہے. میرا خیال ہے کہ اس میں سیاست کیا ہی کی جاتی ہے. ابھی مریم نواز صاحبہ کی سٹیٹمنٹ میری نظر سے گزر رہی تھی کچھ عرصہ پہلے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ بلوچستان کا معاملہ تو یہ ہے کہ گلے کاٹ کر سڑکوں پہ پھینک دیا جاتا ہے, پتہ بھی نہیں ہوتا کس نے پھینک دیا. گھروں میں ایسے ایسے گھر بھی موجود ہیں جنہوں نے کہا کہ ہمارے سارے میل ممبرز جو ہیں ان کو مار دیا گیا ہے, کاندھا دینے کے لیے بھی کوئی میل ممبر موجود نہیں ہے. تو سر بلوچستان کا مسئلہ تو اٹ گوز بیک اے لانگ وے. میں آپ کی طرف آتی ہوں, لیکن علی بخاری صاحب کیا آپ کو لگتا ہے, آپ لوگ بھی گورنمنٹ میں رہے ہیں, واقعی کسی کو جینوئنلی ادراک ہے اس ملک میں کہ بلوچستان کا مسئلہ ہے کیا؟ دیکھیں یاسمین 2 چیزیں میں آپ کو بتاؤں. اس کو ہر چیز کو دہشت گردی کے اس میں نہیں لپیٹا جا سکتا. دہشت گردی کیسے پروان چڑھتی ہے, ٹھیک ہے, یہ ایک کوشچن ہے جس کو ریزالو کرنا چاہیے اور لوگوں کو ان کے بنیادی حقوق دینے چاہیے. دیکھیں ہمارے پاس بہت سی ایگزامپلس ہیں. ہم ایسٹ پاکستان ہمارے پاس سے چلا گیا, ڈیفیشنسی آف کانفیڈنس, اور وہاں پر لوگوں کے رائٹس پراپرلی نہیں ان کو دیے گئے. آج ہم جس جگہ کھڑے ہیں تو وہاں پر بھی ہر صوبے میں آپ چلے جائیں. مجھے ایک بات بتائیں, یہ تو ابھی واقعہ ہو گیا 2 دن قبل ٹرین کا, اس سے پہلے ہم کہتے ہوتے تھے پروگرام میں بیٹھ کے بھائی سی ایم بلوچستان ہو کہیں کوئٹہ سے باہر کسی جگہ شام کو نکل کے دکھا دیں. اور وہی چیف منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ عمر ایوب صاحب آ جائیں, میں میری گاڑی میں بٹھا کے میں ان کو لے کے جاتا ہوں, بلوچستان میں کوئی مسئلہ نہیں. اس واقعہ سے پہلے کی بات ہے, ایوری ون نوز, ہر بندے کو پتا تھا کہ کئی اضلاع ہیں جہاں پر آپ کی رٹی کوئی نہیں ہے, جہاں پر پولیس کوئی نہیں. کوئٹہ کے علاوہ کوئی ایسی سٹی نہیں تھی وہاں پر جہاں پر آپ جا کے کہیں کہ جی لا اینڈ آرڈر جو ہے وہاں پر نافذ ہے اور نافذ العمل ہے اور لوگوں کو سیکورٹی مل رہی ہے. سو نہیں مل رہی تھی نا, ایوری ون نوز. اب اس کو کس نے حل کرنا تھا؟ ابھی میں گور صاحب بھائی علی گور صاحب میرے, لیکن ان کی سوئی 9 مئی سے باہر ہی نہیں آ رہی. یار 9 مئی والے جیسے تیسے نہیں آپ کے پاس ہیں, آپ نے اریسٹ کیے ہوں, آپ نے پرچوں میں رکھے ہوں, جا کے اریسٹ کریں جا کے ان کو. پھر
لیکن ایسے معاملات حل نہیں ہوتے. معاملات کیسے حل ہوں گے؟ معاملات ایسے حل ہوں گے جب پولیٹیکل ریپرزنٹیشن، عسکری قیادت، سارے اسٹیک ہولڈرز بیٹھیں گے اور ایک سولوشن کی طرف آئیں گے کہ جی یہ ہم سے غلطی ہوگی. دیکھیں اسٹیک ہولڈرز ہیں نا، میں آپ کو بتاتا ہوں، بلوچستان میں آج گئے ہوئے پرائم منسٹر صاحب بھی گئے ہوئے ہیں. پرائم منسٹر صاحب گئے ہیں، صبح جائیں گے کسی ایک جگہ بیٹھیں گے، وہاں سے اٹھ کے فلائی کر کے واپس آ جائیں گے. انہیں کہنا ہے شہر کا دورہ کریں آپ، تو آپ کو پتہ چلے کہ وہاں لوگ رہ رہے ہیں نا. پاکستان کا بڑا شہر ہے، بلوچستان کا وہ کیپٹل ہے کوئٹہ، وہاں پر بیٹھ رہے ہیں. آپ جائیں وہاں، آپ کہتے ہیں ہمارا ساری ترقی ادھر ہے، ہماری مائنز ادھر ہے، سب کچھ ادھر ہے، سارا اسٹیکس ادھر ہے. یار سارا آپ کا اسٹیک ہی اگر پاکستان کو ادھر ہے، ترقی ادھر ہونی ہے، ادھر ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے ہماری طرف سے؟ کتنے بڑے شہر بنائے ہم نے، کتنی بڑی سوسائٹیز، ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا دی ہیں ہم نے وہاں پر. ہم نے تو شہر بڑے نہیں کیے، پنڈی سے لاہور پہنچ گئے، لاہور سے کراچی پہنچ گئے، اور یہ یہاں ہی سب کچھ گھوم رہا ہے. دیٹس اٹ. اب بات یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کو ایجوکیشن نہیں دی، لوگوں کو ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہے. کسی کوئٹہ جیسے شہر میں، یہ میں اس کا ٹیک فل رسپانسبلٹی. آپ ہاسپٹل جاتے ہیں، وہاں پر پرابلم آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کراچی ریفر کر دیں. یار یہ تو صورتحال ہے وہاں پر. آپ نے اور پھر آپ کہتے ہیں کہ وہاں پہ لوگوں کی گریونسز اور ڈپریشن یہاں کیوں پہنچ گئی ہے. آپ ہسٹری چلے جائیں. میں اسلام آباد سے نیٹو ہوں نا، میرا گاؤں یہاں پر ہے، میرے بزرگوں کی قبریں یہاں پر ہیں، ہمارے 400 سال کی یہاں پر ہماری ایک چل رہا ہے سسٹم. ٹھیک ہے، اب مجھے آپ کے اسلام آباد سارا ڈیولپ ہو گیا تو میں اٹھا کے باہر پھینکنے کے، تو یار میرے ساتھ تو وہی ہو رہا ہے نا جو ریڈ یونینز کے ساتھ ہوتا تھا. ٹھیک ہے، اچھا مجھے بریک لینی ہے، میں رضا صاحب کو شامل کروں. آپ ان کے حق نہیں دیں گے. مجھے یہ بتا دیں، سوئی میں گیس نکلی 60s میں، سارے شہروں میں آ گئی، آپ نے بلوچستان میں. لیکن آپ پتہ بس بات کیا ہے، بات بہت آگے بہت سیریس ہو گئی نا ریسورسز اور چیزوں سے. میں ذرا بریک پہ کیونکہ جانا ہے. رضا صاحب، اختر مینگل صاحب نے ٹویٹ کیا سر اس انسیڈنٹ کے بعد. انہوں نے کہا جی کہ بلوچستان کے 1 انچ کے اوپر بھی اس وقت ریاست کا، حکومت کا کنٹرول نہیں ہے. تھوڑا سا میں چاہتی ہوں سر اس کے اوپر، کیونکہ آپ لوگ ظاہر ہے گورنمنٹ میں رہے ہیں، آپ سینئر پولیٹیشین ہیں، یہ معاملات یہاں تک پہنچ گئے. اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان نے بھی ایگزیکٹلی یہی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ پاکستان سے علیحدہ ہونے کی کوشش کریں تو دنیا کو بھی ایکسیپٹ کرنا پڑ جائے گا. حالات وہاں پہنچا دیے ہم نے. تو مینگل صاحب کہہ رہے ہیں تو وہ وہاں کے بڑے لیڈر ہیں، رہنما ہیں، وہ بہتر سب سمجھا سکتے ہیں. لیکن 2 طرح کے ایشو ہیں بلوچستان کے اندر. ایک تو جو ہمارے دوست بات کر رہے ہیں، سوشل ایشوز کی بات ہے، رائٹس کی بات ہے، بلوچستان کی ترقی نہیں ہوئی ہے، بلوچستان کے اوپر لوگ رول کرتے رہے ہیں. چلیں کچھ سالوں سے تو آپ کہہ سکتے ہیں وہاں جو ہے وہ ایک ہائبرڈ نظام ہے. اس سے پہلے تو یہی لوگ تو تھے نا، مینگل صاحب کو رول کرتے تھے، ہائی گورنر رہے، وزیر اعلیٰ رہے، یہی تو لوگ تھے. مفتی صاحب کی فیملی تھی، مفتی صاحب رول کرتے رہے. کون لوگ رول کرتے رہے ہندوستان میں؟ ان کے زمانے میں کیا ترقی ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی تو کیوں نہیں ہوئی ہے؟ اور آج سال بھی بلوچستان پہنچا ہے تو کچھ نہ کچھ ہاتھ تو ان کا بھی ہوگا نا. ایک تو مسئلہ ہے ہیومن رائٹس کا، سول رائٹس کا، سوک ریسورسز کا، ہاسپٹلس کا، اسکول کا. دوسرا مسئلہ جو ہے نا، یہ وہ چیزیں نہیں ہیں. ہمیں دونوں چیزوں کو الگ الگ دیکھنا چاہیے. یہ سیوک رائٹس کی اسٹرگل نہیں کر رہی بی ایل اے. یہ وہ معدنیات ہیں، وہ ریسورسز ہیں جن پر دشمنوں کی نظر ہے، دشمن ممالک کی نظر ہے، جن کی سپورٹ سے وہ دہشت گردی کارروائیاں کر رہی ہیں. یہ کوئی بہادری کی بات ہے؟ یہ کوئی کارروائی ہے کہ ٹرین کے اوپر بسوں سے اتار کے مزدوروں کو آپ مار دیں اور اس کے بعد آپ بولیں کہ جی اصل میں تو ہم جو ہے وہ اسکول اور کالج کے لیے یہ جدوجہد کر رہے ہیں؟ آپ یہ مان سکتے ہیں کیا؟ تو اب ایک ٹیررزم کو، خدا کے واسطے ٹیررزم کو آپ مکس اپ نہ کریں حقوق کی رائٹ سے. جی ہدایت اللہ صاحب نے وہاں تحریک چلائی، ایک خاتون بلوچ وہ کر رہی ہیں، وہ تحریک چلا رہی ہیں حقوق کی، وہ ایک الگ سیناریو ہے. آپ بی ایل اے کو، بی آر اے کو کدھر ملا رہے ہو یار؟ خدا کا خوف کریں. ٹرین پہ حملہ کرنے والوں کو، دہشت گردوں پہ، کہ آپ ان کا ویژن آپ سمجھتی ہیں یہ؟ کیا انہوں نے کبھی یہ کہا کہ ہم یہ مانتے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے نا. تو ہمیں اپنی گفتگو میں، اور پھر ہمارے بھائی جو علی بخاری بھائی بیٹا بہت اچھی گفتگو فرماتے ہیں. 3.5 سال آپ کا دور بھی رہا ہے نا، آپ کا دور بھی تو رہا ہے 3.5 سال کا. وہاں آپ کی حکومت بھی رہی ہے، آپ نے حکومت گرائی، دوسری حکومت بنائی، آپ تھے نا اس میں شامل سارے بلوچستان میں. اپنے رول کو دیکھتے ہوئے آگے کا روڈ میپ طے کرنے کے لیے، بجائے اس کے کہ ہم ٹی وی پہ بیٹھ کے ڈیبیٹ کریں اور دہشت گرد کو یہ میسج دیں کہ ہم اس ایشو پہ بھی، ہم میں سے کچھ لوگ نادانستگی میں کہوں گا، نادانستگی میں ہمارے کچھ معصوم دوست ایسے جملے ادا کر رہے ہیں جس سے دہشت گردوں کے بیانیوں کو سپورٹ. چلیں مجھے سر ایک بریک لینی ہے، لیکن یہ جو آپ نے کہا نا کہ کیا میں ان کو ایک سمجھتی ہوں، نہیں کیا میں ان ایشوز کو ایک سمجھتی ہوں یا میں کنفیوز کر رہی ہوں یا نادانستگی میں کر رہی ہوں، میں اس کے اوپر بات کرتی ہوں سر اس بریک کے بعد، کیونکہ کنفیوژن کوئی نہیں ہے سر. میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات کری تھی، آپ نے شاید میری بات کو کنفیوز کیا. مجھے ایک بریک لینی ہے. بریک سے واپس آ کے تھوڑا سا یہ جو مذاکرات کی بات ہے کہ ان سے مذاکرات ہم کر سکتے ہیں بلوچستان کے لارجر انٹرسٹ میں، اس پہ بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले जो मुज़ाकरात के हवाले से मैंने पॉइंट छोड़ा था, अली गौहर बलोच साहब, चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान कहते हैं जी कि हम रियासत जो है वो बात कर सकती है, बलूचिस्तान के मामलात के हल के लिए रियासत मुज़ाकरात के लिए तैयार है। सर माजी में भी कोशिश की गई, डॉक्टर मालिक बलोच आपने सुन लिया होगा उनको, वो कहते हैं जी कि मैंने कोशिश की, मैंने मुज़ाकरात किए, मैंने बात को बहुत हद तक आगे बढ़ा दिया, लेकिन जब बात आगे बढ़ने लगी तब मुझे बताया गया कि नहीं जी हम इन मुज़ाकरात को नहीं मानते। तो मुझे भेजा क्यों था अगर उस वक्त यही करना था कि बैक ऑफ कराना? तो सर माजी में हम इस तरह की कोशिशें करके उनसे इस तरह से बैकआउट करते रहे, तो इसका मतलब ये है कि कहीं पे गैर संजीदगी थी ना सर इस इशू को लेकर? देखिए कल भी कोशिश की गई, जो उनके दहशतगर्दों के सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं कुछ से इशारतन मुतालबे भी रखे गए, और ख़ास तौर पर जो आप मारंग और इस किस्म की वहाँ पर लीडरशिप है, मादरत के साथ उनके ऊपर भी कुछ रिजर्वेशन पाई जाती हैं, और जाहिर है कि ये इसी तरह से तो धुआं सा नहीं उठता ना कहीं से। और ख़ास तौर पर बुखारी साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, लेकिन इनको मैं थोड़ा सा याद कराना चाहता हूँ, जब हज़ारा बरादरी की लाशें 7 दिन सड़कों के ऊपर पड़ी रही थी कि 10 दिन, और बानी PTI इमरान अहमद न्याई साहब के पास वक्त नहीं था कि वो उनके साथ अफसोस के लिए ही, पुरसे के लिए ही वहां पर चले जाते। प्राइम मिनिस्टर तो फिर फौरन पहुंचे, पहले भी जो वाकया हुआ था शहबाज शरीफ साहब पहुंचे, आज फिर पहुंचे हैं। तो मैं समझता हूं कि अपने गिरबान में भी जो इनकी पार्टी लीडरशिप है उनको झांकना चाहिए। आज भी मादरत के साथ जो जिसको हम डिजिटल दहशतगर्दी कहते हैं वो आज भी हो रही है। सर उसकी वजाहत कर दिया ना अली बुखारी साहब ने, वो कह रहे हैं लाखों लोग सोशल मीडिया यूज कर रहे होते हैं, हम क्या एक एक को जाके पकड़े? नहीं देखिए बात ये नहीं है कि जो आपके मुल्क के रहने वाले लोग हैं और चंद लोग जो 2-4 व्लॉगर बाहर आउट ऑफ कंट्री हमारे दुश्मनों के पेरोल पर बैठकर जो है वो पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ जो है वो हरदा सराई करें और इस किस्म की गुफ्तगू करें, तो वो काबिल मजम्मत है वो बातें। और ऐसे मौके के ऊपर आपके बातों और बयानात से ये स्मेल आए कि आपके वो जिस तरह से कि हारून भाई ने जिक्र किया है कि आपकी बातों से लगे कि शायद आप दहशत गर्दों के बयानिए को सपोर्ट कर रहे हैं, दानिस्ता या गैर दानिस्ता। मैं तो बिल्कुल, मेरी यहाँ पर राय मुख्तलिफ है, ये गैर दानिस्ता नहीं है, ये दानिस्ता है। और चले मैं ये पता करती हूँ, आप एक मिनट मेरी गुजारिश, आप सियासी मुखालफत के अंदर आप रियासत मुखालिफ हो चुके हैं, आप पाकिस्तान को डिफॉल्ट देखना चाहते हैं, आप पाकिस्तान के खिलाफ IMF को खतूत लिखते हैं कि पाकिस्तान को कर्जा ना दिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि इन चीजों पर इनको गौर करना। सर नतीजा वैसे यही निकला है कि किसी भी इशू पर बात करें आपने जो है उसको लेकर इंटरनल पॉलिटिक्स पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लाना है, या हमने एक्नॉलेज ही नहीं करना कि वहाँ पर मसला क्या है। जो रजा साहब अभी बात कर रहे थे कि 2 चीज़ों को हम कंफ्यूज कर रहे हैं, हम इस चीज़ को आइडेंटिफाई करने की कोशिश ही नहीं कर रहे कि हमने कौन से ऐसे सिविल राइट्स हैं वहाँ के लोगों के जो हमने हिस्टोरिकली छीने हैं, कि लोग यहाँ तक पहुँच गए हैं कि वो दुश्मन के या दुश्मन ममालिक के हाथों में खेल रहे हैं। हम जो रूट कॉज है उस पर बात नहीं करना चाहते, लेकिन हम उसके बाद ये कहते हैं कि हमारे दोस्त जो हैं वो दहशतगर्दों के नैरेटिव को सपोर्ट करें। मेरा ख्याल है कि इस डिस्कोर्स को थोड़ा सा ब्रॉडन करने की जरूरत है अपनी पर्सनल पॉलिटिक्स से। अली साहब, दहशतगर्द आप लोग डिजिटल दहशतगर्दी कर रहे हैं, ये तो आप और कोई पॉइंट नहीं है, पॉइंट बस एक ही है। देखिए मैं फिर उधर फर्स्ट पॉइंट जहाँ से शुरू किया था वहाँ ही आऊँगा। देखिए आपके साथ हमारा इतना प्रोग्राम चल रहा है पिछले ऑलमोस्ट आधे पौने घंटे से, और मैंने कोई पॉलिटिकल गुफ्तगू नहीं की। मैंने एक टॉपिक के ऊपर की और उस टॉपिक पर जो आपका रेलेवेंट क्वेश्चन था उसको रेलेवेंट तरीके से एड्रेस किया, चाहे वो डिजिटल दहशतगर्दी की बात की हो, चाहे वो ट्विटर की बात की हो, चाहे वो लोगों की राइट्स की बात की हो, चाहे उसका मसला हल करना है ना। मसला ये तो बहुत आसान है कि मैं उठा के कहूँ नहीं जी सबसे पहले तो अटैक भुट्टो साहब के दौर में हुआ था 70 के अंदर, वहाँ पर नहीं। द थिंग इज कि आज क्या कर रहे हैं हम, आज किस साइड जा रहे हैं। मतलब मैं अगर अपनी पॉलिटिकली स्कोरिंग करूँ तो पाकिस्तान की पिछले 2002 से लेकर 2022 तक चेक कर लें और आज तक चेक कर लें 2025 तक, जो 3.5 साल हमारी गवर्नमेंट रही है, सबसे कम पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी। अच्छा, जब हम कहते हैं कि उनसे बातचीत करें तो रजा साहब कह रहे हैं जी कि आप लोग कंफ्यूज कर रहे हैं, वो तो कंफ्यूज नहीं करें, हर वो दहशतगर्द हैं, सिविल राइट मूवमेंट को कहते हैं अलग है। देखें जी, हम उनको दहशतगर्द कहते हैं, हर पाकिस्तानी से गुफ्तगू करने में क्या कोई एतराज है? पाकिस्तानी है ना, जो पाकिस्तानी नहीं है फॉरेन एलिमेंट है, उनके साथ बिल्कुल बात नहीं करनी चाहिए। जो टेररिस्ट, पर वो कहते हैं वो फंडेड है या सपोर्टेड है बाहर से। देखिए बात ये है कि ये तो हमें भी कह रहे हैं बैठ के कि 9th में आपने कर दिया और आपने ये कर दिया और आपने वो कर दिया, इस तरह तो नहीं हो सकता ना। अब बात इस तरह है कि आप अपनी बात करेंगे, ये लोग भी सुनेंगे। वो अली साहब ने कहा, लेकिन हाँ वो कह रहे हैं। हाँ देखिए मैं तो आपका तो नाम नहीं लिया गया,
देखिए मैं कह रहा हूँ अगर नहीं आपने नहीं सरकार रजा साहब, लेकिन वो अली बुखारी अली गौहर साहब उन्होंने तो सिंपली यही कहा ना, मैं तो भाई से रिक्वेस्ट है कि हम जब उनको दहशतगर्द कर रहे हैं उसी जुमले में अपने आप को 9 मई का रेफरेंस देके क्यों उनके साथ नहीं रजा भाई, मुझे तो मजबूरी है ना, मेरे पे 17 पर्चे दहशतगर्दी नहीं, लेकिन सर ये गुजारिश नहीं, रजा साहब ये गुजारिश अली गौहर बलोच साहब और उनकी पार्टी से करें। अली गौहर साहब ने अभी यही बात नहीं बनाई आपने, लिबरेशन आर्मी देखिए ऐसे नहीं है, ऐसे नहीं है। देखिए आपको ना उन्होंने ऐलान कर रहा है, मैंने बगावत कर रखा है, आपने भी देखिए रजा भाई, अगर ये कहेंगे आप और वो एक ही है तो फिर आप नहीं रजा भाई देखिए, अब आप अगर एक कैटेगरी में सबको लिखेंगे तो उसका तो कोई इलाज नहीं ना, मैंने तो कह दिया ना। नहीं रजा साहब नहीं लिख रहे ना, अली साहब लिख रहे हैं। अली साहब आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं अली गौहर साहब? मैं तो मेरा मशवरा है आप बिल्कुल ना माने उसको, लेकिन सुन जरूर लें कि जब आप एक ही जुमले में अपने और उनको साथ खड़ा करते हैं। देखिए अभी तो कहा है अली गौहर साहब ने आपके सामने, अब मैं तो नहीं, ये तो रजा साहब को बात समझ नहीं आई शायद सर, ये मशवरा अली गौहर साहब को देने की जरूरत है और बेसिकली उनकी पार्टी को। जी सर, ये तो उनको बताएं। मैं जरा अली गौहर साहब की बात सुनने इजाजत तो कर दें। जी अली गौहर साहब, मैं देखिए मैंने ये कहा, देखिए 9 मई वो हकीकत है जिससे हम इनकार तो नहीं कर सकते। सर ट्रेन पे आ जाए, सर ट्रेन हादसे पे आ जाए। गुजारिश सुन लेना, 9 मई के वाकयात हुए, उन वाकयात को हम दहशतगर्दी ना कहें तो क्या कहें? आप भी सर कितने बंदे शहीद हुए 9 मई में? सर मेरी गुजारिश सुन लें बुखारी साहब, सर नंबर फिगर बता दें मुझे सर। आप 9 मई के वाकयात को दहशतगर्दी के वाकयात नहीं समझते? ये बहुत अनफॉर्चुनेट है सर। सर कितने बंदे शहीद हुए मुझे नाम बता दें। जी चलो मैं रजा साहब कह रहे हैं एक जुमला, मुझे जुमला। अच्छा अली गौहर बलोच साहब वक्त खत्म हो रहा है, मैं रजा साहब से बात सुनूं। जी रजा साहब, आपने शुरू किया था यशवीन जी अख्तर रजा मेंगल साहब से। जी रजा अख्तर मेंगल साहब की 2020 की तकरीर मौजूद है कौमी असेंबली की, जब वो बरतानिया की अदालत में जनवरी 2009 में खान साहब की गवाही का जिक्र कर रहे हैं। वो किसके खिलाफ जिक्र कर रहे हैं? किसी गवाही देने गए थे। हाँ। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर हम चलते चले जाएंगे ना, तो हम तो हरबियार मनी साहब की गवाही देने गए थे ना वो। जी तो ये फिर अगर हम क्यों गए देने के लिए? रजा भाई लेकिन ये तो मैं पूछने का हक रखता हूँ ना कि आज की तारीख में अख्तर मेंगल साहब, मैं सिर्फ एक दहशतगर्दी के पर्चे हैं जी अख्तर मेंगल साहब, उमर अयूब खान साहब, अख्तर मेंगल साहब। अच्छा जई साहब आज की डेट में अडयाला जेल बैठे हैं और अभी वहां से निकले, उनको मुलाकात नहीं करने दी। यार ये कुछ तरीका कार तो नहीं है। चले अब वक्त खत्म हो रहा है वरना मैं से बात करती, लेकिन ये मैं कल से देख रही हूँ और बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि इतनी बड़ी नेशनल ट्रेजेडी और उसके ऊपर भी हमने अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स के ऊपर और पीटीआई और एंटी पीटीआई और एंटी पीएमएलएन नैरेटिव को हमने लेकर आगे बढ़ना है, लेकिन हमने उस रूट जो इशू है उसके रूट कॉज पे बात नहीं करनी है। वक्त खत्म हो गया, वरना मजीद कोशिश करते हैं कि हम जो रियल इशू है उस पर बात कर सकते हैं। अली गौहर बलोच साहब से बहुत शुक्रिया आपका। रजा हारून साहब थैंक यू सो मच सर। अली बुखारी साहब बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।